फलक शगाफ नारे, रंग बिरंगे पोस्टर, प्ले कार्ड या फिर यौम हया। नूरुल हक कादरी साहब ने 9 फरवरी वजीर आजम इमरान खान को लेटर लिखा और कहा कि इस साल 2022 में औरत मार्च जैसी बेहुदा सकाफत के ताबूत में हम आखिरी कील ठोंकने जा रहे हैं। मेरे ख्याल से औरत मार्च होना चाहिए। अगर औरतें बुरके में बाहर निकलती हैं तो भी उनको क्रिटिसाइज़ किया जाता है, अगर पर्दे में नहीं निकलती तो भी क्रिटिसाइज़ किया जाता है। इजहार राय का बयान करना इस बात की अक्कासी करता है कि ख़वातीन को उनके हकूक़ नहीं मिले। इंडिया में एक लड़की मुस्कान खान ने तहलका मचा दिया है। इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से भी हमारे पाकिस्तान के अंदर औरत को ज़्यादा राइट्स हैं एज़ कम्पेयर टू मेल्स। कहा जाता है माशरे में औरत ही औरत की सबसे बड़ी दुश्मन होती है। इसको हम टैबू बना के पेश ना करें कि ये औरतों का काम है तो ये मर्दों का काम है। बहुत सारे काम मर्दों वाले औरतें भी तो कर रही हैं। फैमिली की जो औरतें हैं वो आती नहीं औरत मार्च में, ज़्यादातर आती हैं गर्ल्स। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं बोलबाज और मैं हूं सैयद अली रज़ा। फलक शगाफ नारे, रंग बिरंगे पोस्टर, प्ले कार्ड या फिर यौम हया। नूरुल हक कादरी साहब ने 9 फरवरी वजीर आजम इमरान खान को लेटर लिखा और कहा कि इस साल 2022 में औरत मार्च जैसी बेहुदा सकाफत के ताबूत में हम आखिरी कील ठोंकने जा रहे हैं ताकि औरतों के हकूक़ की हकीकी मानों में आबियारी हो। ख़वातीन क्या कहती हैं, मर्द क्या कहते हैं कि क्या औरत मार्च होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, जबकि अब तक 2 वज़रा नूरुल हक कादरी साहब के इस बयान की नफ़ी कर चुके हैं। आइए जानते हैं। नूरुल हक कादरी साहब कहते हैं कि औरत मार्च नहीं होना चाहिए, जबकि औरतों का एक ग्रुप है वो कहता है कि औरत मार्च होना चाहिए। मेरे ख़्याल से औरत मार्च होना चाहिए। कोई भी फ़र्द या कोई भी ग्रुप अगर किसी भी मुआशरे में निकलता है तो वो बेसिकली अपने हकूक़ के लिए आवाज़ उठाता है। वो किसी इनफरादी फ़ायदे के लिए सड़कों पे नहीं आता, वो एक इज्तमाइयत की तरफ रुजू करता है। मेरे ख्याल से कि जो हम औरतों के लिए जो पर्दा है वो औरत की हिफाजत के लिए बनाया गया है, तो इसमें कोई हर्ज नहीं है कि हम लोग एक औरत अगर पर्दे में निकलती है अपनी हिफाजत के लिए तो औरत मार्च में जो भी हम अगर औरतें बुरके में बाहर निकलती हैं तो भी उनको क्रिटिसाइज़ किया जाता है, अगर पर्दे में नहीं निकलती तो भी क्रिटिसाइज़ किया जाता है। तो मेरा ख्याल है कि आपको अपनी तरफ देखना चाहिए, अपने आप को देखना चाहिए कि आप लोग किसको किस तरह से, किसी को भी जजमेंटल नहीं होना चाहिए। इज्तिमाई हकूक़ के बारे में बात करते हैं तो औरतों का यूँ रोड पर निकल के इजहार राय का बयान करना इस बात की अक्कासी करता है कि ख़वातीन को उनके हकूक़ नहीं मिले और वो एज़ अ प्रोटेस्ट को प्रोटेस्ट के ज़रिए अपने हुकूक़ को मनवाना चाहती हैं। पूरी दुनिया में, इंडिया में एक लड़की मुस्कान खान ने तहलका मचा दिया है कि पूरी दुनिया जो है वो यूरोप के अंदर जितने मुसलमान हैं वहाँ की औरतें देख लें वो हिजाब की तरफ आ रही हैं। और हमारा ये मुल्क है, हमारी बदकिस्मती ये है कि यहाँ पे हम लोग फाशी की तरफ जा रहे हैं। औरत के हकूक़ के लिए एक बंदा निकल आए तो उसके हवाले से औरत मार्च जो है ना होनी चाहिए। इस्लाम में वैसे ही औरत को इतने राइट्स मिल गए हैं कि अब फर्दर जो है औरत को किसी भी तरह के राइट्स मांगने भी नहीं चाहिए असूली तौर के ऊपर। और इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से भी हमारे पाकिस्तान के अंदर औरत को ज़्यादा राइट्स हैं एज़ कम्पेयर टू मेल्स। हुकूमत अगर चाहे तो वो बग़ैर प्रोटेस्ट के भी औरत के जो बुनियादी हकूक़ हैं, एजुकेशन के हवाले से राइट ऑफ वोट है, राइट टू इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ हैं, इक्वल पे फॉर इक्वल वर्क है, मुख्तलिफ़ किस्म की ये जो मसावियाती जो डिस्क्रिमिनेशंस हो रही हैं उस पर काम कर सकती है। ने भाई डिफेंस वाली ख़वातीन में क्या देखा जो बोल रहे हो? डिफेंस वाली ख़वातीन में फैमिली कल्चर को वो ख़त्म कर रहे हैं। वो कहती हैं सारे तो नहीं ना कर रहे, मगर मेजॉरिटी कर रही है। कौन सी मेजॉरिटी कर रहे हैं, किसको जानते हो? जैसे टिकटॉकर्स हैं, ये ज़्यादातर कॉल गर्ल हैं, इनमें आम फैमिली तो नहीं है ना, या फैमिली कल्चर में जो औरतें हैं वो आ रही हैं। इसमें फैमिली की जो औरतें हैं वो आती नहीं औरत मार्च में, ज़्यादातर आती हैं कॉल गर्ल्स या जो ये शाहराहों पे खड़ी होती हैं, किराए की लड़कियाँ आती हैं। हमें अपनी बच्चियों को, अपनी बहनों को, अपनी माओं को ये पैगाम देना चाहिए कि ये औरत मार्च सिर्फ ये एक यूरोप का प्रोपेगेंडा है। हमारी आज़ादी की खातिर हमारी बच्चियों को गुमराह किया जा रहा है। तो इसलिए इस्लाम के कवानीन को देखते हुए, इस्लाम की रूह के मुताबिक हमें अपनी बच्चियों को इस्लामी कानून के मुताबिक जो है वो डालना चाहिए ताकि वो अपनी ज़िंदगी के अंदर खुशखुरम ज़िंदगी गुजार सकें। आप राइट्स की बात कर रहे हैं, राइट्स तो तब वो मांगे अगर उनको ना मिले जाए, या उनकी अगर राइट्स ना पूरे किए जाएँ तो तब किसी भी चीज़ की डिमांड तब की जाती जब वो मौजूद ना हो। तो जब औरत को उसके राइट्स मिल रहे हैं एज़ कम्पेयर टू बॉयज़ ज़्यादा मिल रहे हैं, ज़्यादा उनको प्रेफर किया जाता है, तो फिर ये एक तरह से एक समझ लें कि ये मगरबी ममालिक की ये साजिश है
وہ ہمیں اسلام سے دور کر رہے ہیں، کیونکہ ہماری نوجوان نسل پہلے اسلام سے بہت زیادہ دور ہے، ہمیں دین دنیا کا پتہ نہیں ہے۔ یہ جو اس طرح کے پلے کارڈ ہیں، لوگ میں بیٹھ گئی یا اس طرح کے فوٹو شاپ کے سے پلے کارڈ یا ایسے پلے کارڈ کے اپنا کھانا خود گرم کرو، اپنا بستر خود گرم کرو، وہ چاہ رہے ہیں کہ یہ ولگر چیزیں نہ ہوں۔ دیکھیں، بنیادی طور پر ہمیں یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جو ہمارا ملک چل رہا ہے اس میں دو طرح کے نظام چل رہے ہیں۔ ہمارا ملک ہم اسلامک جمہوریہ پاکستان کہتے ہیں، اسلامی اصول کا ہم کہتے ہیں کہ اسلامی اصولوں پر بنا ہوا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم گلوبلائزیشن کے پرسپیکٹیو سے دیکھیں تو بغیر گلوبلائزیشن کے ہمارا ملک آگے نہیں ترقی کر سکتا۔ تو اس چیز کو ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہم اسلام کو گلوبلائزیشن اصولوں پہ کس طرح سے مرج کرتے ہیں، ہم ان دو چیزوں کو الگ نہیں دیکھ سکتے۔ کہا جاتا ہے معاشرے میں عورت ہی عورت کی سب سے بڑی دشمن ہوتی ہے، اور ایک عورت اگر خود ہی اپنے آپ کو لباس کے بنا دکھا رہی ہے اور عورت کو اس طرح دکھا رہی ہے تو اس میں وہ اپنا ہی نقصان کر رہی ہے، اپنی آنے والی نسلیں خراب کر رہی ہے۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ آزادی رائے ہونا چاہیے، بالکل ہونا چاہیے، لیکن ولگیرٹی جو ہے اس کی اور آزادی رائے میں بڑا فرق ہے۔ ہمیں اس کو جو ہے اس کے اندر کمپیریزن کرنا چاہیے کہ آیا ولگیرٹی کیا ہے اور آزادی رائے کیا ہے۔ تو آزادی رائے جو ہے وہ بالکل ہونی چاہیے، بچیوں کی تعلیم ہونی چاہیے، اسلام ہمیں بچیوں کی تعلیم کا درس دیتا ہے، بالکل ان کے جو ان کو جابس کے حوالے سے، ان کے تعلیم کے حوالے سے ان کو تمام بنیادی حقوق ملنے چاہیے۔ میں چاہوں گا آپ اپنے بارے میں کچھ بتائیں، آپ کیا کر رہی ہیں؟ پبلک پلیس پہ ہیں، اسکوٹی چلا رہی ہیں، کوئی ٹینشن کوئی مشکل نہیں، تو پھر ایک طبقہ جو اس طرح پلے کارڈ لے کر آتا ہے، کیا ان میں جو بہنیں ہیں کیا وہ تھوڑی بہت آپ کو نہیں دیکھ کے موٹیویٹ ہو سکتی؟ میرا خیال ہے کہ ہم میرے جیسی یا میرے جیسی اور بھی بہت ساری لڑکیاں ایسی ہیں جو بائک چلا رہی ہیں، اسکوٹی چلا رہی ہیں، شاید ہم میں سے ہی کوئی ایسی نکل آئے جو اس چیز کو ختم کرے کہ نہیں، عورت بھی سب چیزوں میں آگے ہے اور عورت بھی سب کچھ کر سکتی ہے، بشرطے یہ کہ آپ کو عورت کی بھی ایک اپنی لمٹس ہوتی ہے، عورت کو اپنی لمٹس کراس نہیں کرنی چاہیے۔ اگر اسلام نے پردے کا حق دیا ہے، عورت کو حفاظت کے لیے دیا ہے، تو عورت کو اس پہ عمل کرنا چاہیے۔ تو میں بیسیکلی ایک پلیئر بھی ہوں، کھیلتی بھی ہوں، لیکن اپنے آئی ایم اے بیڈمنٹن پلیئر، تو لیکن یہ ہے کہ حیا بھی بہت بڑی چیز ہوتی ہے اور یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ آپ کو کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ آپ کیا ہو کیا نہیں ہو۔ جو بات میں آپ کو بتانا چاہ رہی ہوں وہ یہ ہے کہ گلوبلائزیشن کے اصولوں کے ساتھ ہمیں اسلام کو لنک کرنا چاہیے، اور اسلام جو ہمیں بتاتا ہے یہی چیز گلوبل ٹرینڈز کے مطابق جو ہے نا، جو ہماری اکانومی چل رہی ہے اس پہ اگر مرد عورت دونوں کما رہے ہیں تو دونوں کا ہی رائٹ بنتا ہے کہ وہ ڈومیسٹک رسپانسبلٹیز کو بھی شیئر کریں۔ اس میں کوئی اس کو ہم ٹیبو بنا کے پیش نہ کریں کہ یہ عورتوں کا کام ہے تو یہ مردوں کا کام ہے، بہت سارے کام مردوں والے عورتیں بھی تو کر رہی ہیں۔ بے شک عورت کا جو حیا ہے وہی اس کے ماتھے کا جھومر ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ اسلام میں ہر چیز کو سوچ سمجھ کے، ہر اللہ پاک نے اگر کسی کو کچھ بھی قرآن میں کچھ لکھا ہے تو اس کے پیچھے بہت بڑی وجوہات ہیں، تو آپ کو ان وجوہات کو اگنور نہیں کرنا چاہیے۔ تمہیں رائٹس مانگنے چاہیے اپنے؟ مجھے تو لگتا ہے کہ اس جو کرنٹ سچویشن ہے اس میں میل کے جو ہیں وہ رائٹس سنب ہو رہے ہیں، تو میل کے بھی رائٹس جو ہیں وہ بالکل ہونے چاہیے۔ تم یہ کہہ رہے ہو بھائی کہ تمہارے رائٹس جو ہیں وہ بھی اب عورتوں کی طرف جا رہے ہیں، تو عورتوں کی کیا ضرورت پڑی ہے عورت مارچ کرنے کی؟ یہ کہہ رہے ہو؟ ہاں جی، وہ زیادہ آزادی جو ہے نا، ایک حد سے زیادہ آزادی مانگ رہی ہیں جو کہ نہیں ہونا چاہیے۔ سورہ اسرافیل تو ایک استعارہ ہے فقط، احد سے عورت کی ہوگا جب بپا محشر ہوگا۔ آج ہم عورت کے حقوق کے اوپر بات کرنے کی کوشش کر رہے تھے، یہ جاننے کی کوشش کر رہے تھے کہ عورت مارچ ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے، وزارت عظمیٰ کی جانب سے کیا فیصلہ ہوگا۔ عوام نے اپنا فیصلہ سنا دیا، آپ اپنا فیصلہ کامنٹ باکس میں سنائیے۔ آپ کے آس پاس کوئی انسپریشنل موٹیویشنل سٹوری موجود ہے یا آپ کے اندر کوئی ٹیلنٹ موجود ہے تو ہمارے فیس بک پیج بول بس پر ہم سے رابطہ کریں۔ مجھے دیجیے اجازت اور دیکھتے رہیے پاکستان کا نمبر 1 نیوز چینل بول نیوز۔